अब आए एक्चुअल मुबारक सानी केस की तरफ। मैं ये समझता हूँ, मेरी जो नाक़िस अक़ल है वो ये कहती है कि मुबारक सानी केस पाकिस्तान की लीगल और कॉन्स्टिट्यूशनल हिस्ट्री का एक वाटरशेड मोमेंट है। ये एक बड़ा इम्पोर्टेंट माइलस्टोन है। जब इस फैसले का कि किस तरह से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को अंडर प्रेशर लाके पाकिस्तान की मजहबी जमातों ने, और पंजाब हुकूमत और वफाकी हुकूमत भी उसमें शामिल है, और इसमें बहुत से मजहबी ग्रुप्स भी हैं, मदरसों के स्टूडेंट्स भी हैं, रिलीजियस पार्टीज़ भी हैं, उसमें वायलेंस भी की गई है, और किस तरह से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से माइनॉरिटीज़ के पॉइंट ऑफ व्यू के ऊपर एक फ़ैसला एक्सट्रैक्ट किया गया है। तो इसका अभी तो दुनिया में किसी को पता नहीं है कि क्या फ़ैसला एक्सट्रैक्ट किया गया है। तो जब ये फ़ैसला बाकी सारी दुनिया को पाकिस्तान से बाहर पता चलेगा, तो इसकी इम्प्लिकेशंस होंगी पाकिस्तान के लिए। अब ये डिसीजन क्यों मैं कह रहा हूँ कि माइलस्टोन है, इसमें सुप्रीम कोर्ट ने एक छोटे से नुक्ते के ऊपर, जिस पे पहले सुप्रीम कोर्ट ने 2-3 पेजेस का एक डिसीजन लिखा था, उस पे 3 दफ़ा डिसीजन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कर दिया। पहला डिसीजन किया 6 फरवरी 2024 को। उसको चैलेंज किया पंजाब हुकूमत ने अपनी प्ली में, जब उन्होंने कहा कि इसका पैरा 9 पे उनको ऑब्जेक्शन थी। फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने पहला डिसीजन तो लिखा था 2-3 पेजेस का था। दूसरा डिसीजन लिखा 24 जुलाई 2024 को 27 सफ़ों का, और उसमें 50 पैरास थे, और उसमें उन्होंने अपने आप को डिफेंड किया, और वो उसमें आधा अंग्रेजी में लिखा हुआ है और आधा उर्दू के अंदर लिखा हुआ है। मैं आपको स्क्रीन के ऊपर ये सब चीज़ें, मेरी कोशिश है के साथ साथ आपको दिखाता चला जाऊँ। अभी जो दूसरा डिसीजन था, इसके ऊपर फिर पंजाब हुकूमत ने और वफाकी हुकूमत भी उसके साथ शामिल हो गई। उन्होंने कहा कि इसका जो पैरा 7 है वो ऑब्जेक्शनबल है, इसका पैरा 42 जो है वो ऑब्जेक्शनबल है। और फिर ये अभी ऑब्जेक्शन चली रही थी, इसके साथ ही मजहबी जमातें जो हैं उन्होंने इस्लामाबाद का रुख इख्तियार किया। उनके एक्टिविस्ट जो हैं वो रेड जोन के अंदर दाखिल हो गए। ये वही रेड जोन है जहाँ पर अगर जमहूरियत पसंद सियासी जमात है सबसे बड़ी, उसका कोई बंदा आना चाहे तो उसका वो घुस नहीं सकते अंदर, इसके उनका भुरकस निकाल दिया जाता है। लेकिन ये भी ज़हन में रखें कि जो मजहबी भी आ जाते हैं एक्टिविस्ट, इनको भी अगर पुलिस को ये हुक्म हो कि इनका भुरकस निकाल दें, तो फिर ये भी नहीं आएंगे। लेकिन यहाँ पर होता है, इशारा होता है कि इनको आपने ज़रा थोड़ा सा काइंडली डील करना है। ये एक रियासत की, आप कह लें रियासती इदारों की एक थिंकिंग है, उनकी एक स्ट्रेटिजिक थिंकिंग है। तो बहरहाल वो भी अंदर दाखिल हो गए, और फिर पुलिस उनको रोकती रही, और वो सुप्रीम कोर्ट के पेरीमीटर तक पहुंच गए। इन अदर वर्ड्स आप ये कह सकते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, काजी फ़ाइज़ ईसा और उनके जो जजेस थे, उनको हरास किया गया, अंडर प्रेशर लाया गया। और आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में उलमा के एक वफ्द और डेलीगेशन से एक प्राइवेट चैम्बर में मीटिंग करने के बाद एक 1.5 पेज का फैसला निकाला गया, और जिसमें वो जो पैराग्राफ्स थे, पैराग्राफ 7 और पैराग्राफ 42 जो हैं, उनको हज़फ कर दिया गया, और कहा गया कि ये कोई प्रेसिडेंट नहीं होगा। अब जिस तरह से पाकिस्तान के अखबारात रिपोर्टिंग करते हैं आधी पचद्दी किस्म की, उसमें कंप्लीट पिक्चर आपके सामने नहीं आती। तो जो कुछ भी मुबारक सानी केस के हवाले से छपा गुज़श्ता 24 घंटों में, पहले मैंने वो पढ़ा, फिर उसके पीछे जितने महीनों में उस पर रिपोर्टिंग होती रही मैंने वो पढ़ा, फिर भी कोई कंप्लीट पिक्चर जो है वो मेरे सामने नहीं आई। मैं चाहता था कि मैं एक्चुअल डिसीजन भी पढ़ लूँ। मुझे सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट के ऊपर फरवरी का डिसीजन, जुलाई का डिसीजन मिल नहीं रहे थे, मैं सर्च नहीं कर पा रहा था। फिर मैंने वेट किया, मैंने मुख्तलिफ रिपोर्टर्स के साथ, जो अखबारों के रिपोर्टर्स थे, फिर जो वकला थे, उनसे मैंने डिसीजन मंगवाए, और मैंने फरवरी 2024 का डिसीजन भी पढ़ा, 6 फरवरी का। फिर मैंने 24 जुलाई का डिसीजन पढ़ा, फिर मैंने आज का डिसीजन पढ़ा। दरमियान में मैंने, आप यकीन माने, मेटा एआई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से भी मदद ली मैंने, कि ये रिसर्च करो, ये रिसर्च करो, ये आर्टिकल ढूंढो, ये आर्टिकल ढूंढो। तो वो जो सारी रिसर्च करके मैंने एक पिक्चर मेरे सामने आई है, वो पिक्चर मैं आपके सामने रख सकता हूँ। अगर अखबारात को आप देखते हैं तो आपको एक आधी पचद्दी सी पिक्चर आती है, जिसमें आपको समझ आती है कोई कोई अहमदी स्कॉलर है या पब्लिशर है, जिसने तफसीर सग़ीर जो है, वो किताब, ये तफसीर सग़ीर जो तफसीर है, जो कि अहमदियों के दूसरे खलीफा जो हैं, उनकी लिखी हुई को 10 वॉल्यूम की तफसीर का ये एक एब्रिज्ड एडिशन है, जो इन साहब ने, मुबारक सानी साहब ने 2019 में अहमदियों के किसी इंस्टीट्यूशन में उसे डिस्ट्रीब्यूट किया, और फिर 2022 दिसंबर में उनके खिलाफ एक एफआईआर कट गई इस हवाले से। जनवरी 2023 में उनकी गिरफ्तारी हुई। फिर फरवरी 2024 को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने उनको रिहा किया बेल में, और वहाँ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अपना 6 फरवरी 2024 का फैसला लिखा। वैसे तो 6 फरवरी 2024 का सुप्रीम कोर्ट का फैसला बड़ा सिंपल सा फैसला है, इसीलिए वो 2 पेज का फैसला है, जिसमें सुप्रीम कोर्ट की बेसिक कंटेंशन ये थी, काजी फ़ाइज़ ईसा साहब की, उनके साथ मेरा ख्याल नईम अफ़गान साहब थे, जो भी थे। कंटेंशन बड़ी सिंपल सी थी कि जो एक्ट है, पंजाब का नया एक्ट है, पंजाब कुरान प्रिंटिंग एंड रिकॉर्डिंग एक्ट 2021,
جو ایف آئی آر درج کی گئی ہے اس ایکٹ کے تحت، اس ایف آئی آر سے ہی پتہ چلتا ہے کہ ایکچولی جو اوفینس ہوا ہے وہ کہیں 2019 میں ہوا ہے، جہاں یہ مبارک ثانی نے یہ کتاب تفسیر جو ہے اس کی ڈسٹریبیوشن کی ہے، اور چونکہ ایک ایکٹ کے آنے سے پہلے اس کا ایک ریٹروسپیکٹو یعنی اس کو امپوزیشن کر دی گئی ہے، تو یہ خلاف قانون ہے۔ اور ویسے بھی یہ شخص جو ہے جس کی میکسیمم سزا اس ایکٹ کے تحت 6 ماہ ہو سکتی تھی ایک فلاڈ ڈسٹریبیوشن کرنے میں، ایک ایسی ڈسٹریبیوشن یا نشر و اشاعت کرنے میں جو نہیں ہونی چاہیے، تو 6 مہینے کے بجائے یہ 13 مہینے کا سزا کاٹ چکا ہے اور اس کو بیل کے اوپر رہا کر دینا چاہیے۔ وہاں پر سپریم کورٹ آف پاکستان نے جب یہ ڈیسیجن لکھا تو پیرا 9 کے اندر سپریم کورٹ آف پاکستان نے کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کے پیرا 20 کو بھی وہاں پر کوٹ کر دیا۔ وہ پیرا 20 بھی میں آپ کو دکھاتا ہوں اسکرین کے اوپر، اور جو پیرا 9 ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کا، جس کے اوپر آبجیکشن ہوئی، جہاں سے پھر مذہبی رہنماؤں کی طرف سے بھی آبجیکشن ہوئی اور پنجاب حکومت نے بھی وہاں پر ایک پلی لی، وہ بھی میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ اب میں آپ کو اسکرین کے اوپر دکھاتا ہوں، دس از آرٹیکل 20 آف دی کانسٹیٹیوشن آف پاکستان 20۔ اس میں لکھا ہوا یہ ہے فریڈم ٹو پروفیس ریلیجن اینڈ ٹو مینیج ریلیجیس انسٹیٹیوشنز، یعنی پاکستان کے ہر شہری کو یہ اجازت اور حق حاصل ہے کہ وہ اس کا جو کوئی بھی مذہب ہے وہ اسے پروفیس کر سکے، یعنی اس کو فالو کر سکے، اور اس کے ریلیجیس انسٹیٹیوشنز اگر اس مذہب سے تعلق رکھتے ہیں، یعنی اگر کرسچن ہیں، سکھ ہیں، ہندو ہیں، مسلمان ہیں، جو بھی ہیں، تو آپ کو اجازت ہوگی کہ آپ اپنی ریلیجن کی پریکٹس بھی کر سکیں اور اس کے انسٹیٹیوشنز کو آپ مینٹین بھی کر سکیں، اسے آپ مینیج بھی کر سکیں۔ اس کے 2 پارٹس ہیں آرٹیکل 20 کے، پیرا اے میں نے آپ کو پڑھ کے سنایا 20 اے۔ 20 بی یہ کہتا ہے کہ ایوری ریلیجیس ڈینومینیشن اینڈ ایوری سیکٹ دیئر آف shall have the right to establish, maintain and manage its religious institution، یعنی ہر ریلیجس جو اینٹی ہوگی یا ہر ریلیجس جو سیکٹ ہوگا یا ہر مذہب جو ہوگا، اس کو یہ اجازت ہے کہ وہ اپنے انسٹیٹیوشنز جو ہیں انہیں اسٹیبلش بھی کر سکتا ہے، انہیں مینٹین کر سکتا ہے اور ان کو مینیج کر سکتا ہے ایز پر دی آرٹیکل 20 اے اینڈ 20 بی آف دی کانسٹیٹیوشن آف پاکستان۔ اب میں آپ کو پڑھ کے بھی سناتا ہوں، اسکرین کے اوپر بھی دکھاتا ہوں کہ جو پیرا 9 ہے سپریم کورٹ کی، میرے ہاتھ میں ہے یہاں پہ پیرا 9 جو ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کا، جو 6 فروری 2024 کا فیصلہ ہے۔ پیرا 9 کیا کہتا ہے؟ پیرا 9 یہ کہتا ہے، جو اسکرین پہ آپ دیکھ سکتے ہیں، دی principle of there being no compulsion in religion mentioned in Holy Quran is enshrined in the Constitution as a fundamental right. Clause A of the Article 20 of the Constitution stipulates that every citizen shall have the right to profess, practice and propagate his religion. And Clause B of the Article 20 states that every religious denomination and every sect thereof shall have the right to establish, maintain and manage its religious institutions۔ یعنی پیرا 9 جو ہے سپریم کورٹ کے 6 فروری 2024 کے فیصلے کا، وہ ہو بہو آرٹیکل 20 آف دی کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کو ریپروڈیوس کرتا ہے۔ آگے وہ پھر وہ سہارا لیتا ہے مزید ایکسپلین کرنے کے لیے آرٹیکل 22 کا، اور آرٹیکل 22 کو کوٹ کرتے ہوئے سپریم کورٹ یہ لکھتی ہے، آرٹیکل 22 of the Constitution requires and prescribes that no religious community or denomination shall be prevented، اس کو نہیں روکا جائے گا، from providing religious instruction for pupils of that community or denomination in any educational institution maintained wholly by that community or denomination. These fundamental rights cannot be derogated from, circumvented or diluted۔ اب ذہن میں یہ بات رکھیے کہ یہ پیرا 9 ہی ہے جس پہ پہلے کھپ پڑتی ہے، جو 6 فروری 2024 کا فیصلہ ہے، اور یہ پیرا 9 بنیادی طور پہ میرا خیال ہے جس پہ کھپ پڑی ہے، یہ مجھے نہیں پتا، آپ مجھے بہتر سمجھا سکتے ہیں، آپ میں سے بہت سے لوگ جو ہیں ان معاملات کو مجھ سے بہت بہتر سمجھتے ہیں، لیکن آرٹیکل 22 کو جو کوٹ کیا گیا ہے، یعنی آرٹیکل 22 یہ کہہ رہا ہے کہ جو بھی ریلیجس سیکٹ کی کمیونٹی ہوگی، اگر وہ اپنے انسٹرکشنل اداروں، اسکولوں میں، کالجوں میں، یا جو بھی ادارے انہوں نے مذہبی تعلیم کے بنائے ہیں، اس کے اندر وہ اپنے مذہب کے حوالے سے جو بھی نشر و اشاعت کرنا چاہے، تبلیغ کرنا چاہے، پڑھانا چاہے، اس سے ان کو نہیں روکا جا سکے گا۔ سپریم کورٹ کا جو 6 فروری 2024 کا فیصلہ ہے، وہ بیسکلی طور پہ یہی کہتا ہے کہ مبارک ثانی نے جو تفسیر ہے، صغیر تفسیر جو ہے، اس کو احمدیہ کمیونٹی کے ہی کسی ریلیجس انسٹیٹیوشن یا کسی ادارے میں ڈسٹریبیوٹ کیا، اور ایز سچ یہ چیز اس نے جب کی تو یہ کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کی کے اندر اس کی اجازت ہے، اور یہ اس کی کوئی خلاف ورزی نہیں بنتی۔ میں اب آپ کو اسکرین کے اوپر 2 پریس ریلیزز بھی دکھاتا ہوں جو سپریم کورٹ پاکستان نے 1 فروری میں اور 1 جولائی میں ایشو کی، کیونکہ جب سپریم کورٹ کا فروری کا اور جولائی کا ڈیسیژن آیا تو اس پہ سوشل میڈیا پہ یا مذہبی جماعتوں کی طرف سے یا ٹیلی ویژن کے اوپر اتنی کھپ پڑ گئی کہ سپریم کورٹ ڈیفینسو پہ چلی گئی، اور اس نے اردو کے اندر، یعنی جو جولائی کا ڈیسیژن لکھا وہ تو لکھا بھی اردو انگریزی میں، اور اس کو دونوں جگہوں پہ سپریم کورٹ نے اپنے آپ کو ایکسپلین کیا اور کہا کہ ہمارے ڈیسیژنس کو غلط انڈرسٹینڈ کیا جا رہا ہے۔ تو ایک پریس ریلیز اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے
फरवरी में इशू की, दूसरी प्रेस रिलीज अपने आप को डिफेंड करने के लिए उन्होंने उर्दू के अंदर जुलाई में इशू की। ये दोनों मैं आपको स्क्रीन के ऊपर दिखाता हूं, मैं चाहूंगा कि स्क्रीन पर रहें ताकि अगर आप इसको पढ़ना चाहें तो आप इसको पढ़ भी सकें। अब मैं आपको स्क्रीन के ऊपर दिखाता हूं पैरा 7 जिसे आज हज़फ कर दिया गया है, फिर मैं आपको दिखाऊंगा पैरा 42 जिसे हज़फ कर दिया गया है। ये दोनों फैसले सुप्रीम कोर्ट ने अपने 27 पेज के डिसीजन में लिखे, जो डिसीजन सुप्रीम कोर्ट ने लिखा 24 जुलाई 2024 को, जब पंजाब हुकूमत की प्ली आई फरवरी के डिसीजन के खिलाफ। और ये पैराग्राफ 7 है जो मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ। मैं चाहूंगा कि इस पर आप लोग कॉमेंट भी करें। ये पैराग्राफ 7 ये कहता है, एफआईआर में मुलजिम पर मजमुआ ताज़ीज़ात की दफ़ा 295 का जिक्र तो किया गया, लेकिन किसी कानूनी शिक का जिक्र सिर्फ करना मुलजिम को इस दफ़ा के तहत जुर्म के लिए जिम्मेदार ठहराने के लिए काफ़ी नहीं होता। एफआईआर के मंदरजात में तौहीन कुरान का इल्ज़ाम ना तो बिलवास्ता ना ही बिलावास्ता लगाया गया था, और चूंकि ना तो डायरेक्टली लगाया गया ना इनडायरेक्टली लगाया गया, और चूंकि मज़कूरा इदारा जहां एफआईआर के मुताबिक ममनुआ किताब यानी सगीर तफसीर सगीर तकसीम की गई थी, अहमदियों का अपना इदारा है, इसलिए इस फेल पर मजमुआ ताज़ीज़ात की दफ़ा 298C 298C का अतलाक नहीं हो सकता था। दरख्वास्त गुजार ने फौजदारी दरख्वास्त नंबर इतने इतने के ज़रिए ज़मानत पर रिहाई की दरख्वास्त की थी। अदालत हज़ा के अलम में ये बात लाई गई कि मुलज़म कैद में 13 महीने गुजार चुका है, जबकि ममनुआ किताब की तकसीम का जुर्म साबित होने पर इसे जिस कानून के तहत सज़ा दी जा सकती थी, सुनाई जा सकती थी, वह फौजदारी तरमीमी कानून 1932 की दफ़ा 5 है, जिसके तहत ज़्यादा से ज़्यादा महीने तक 6 महीने की सज़ा सुनाई जा सकती थी। अदालत हज़ा ने अपने हुक्मनामा 6 फरवरी 2024 में लिखा। आगे फिर अदालत एक्सप्लेन करती है कि हमने लिखा कि इसको रिहा कर दें बिकॉज इसकी मैक्सिमम सज़ा 6 महीने हो सकती थी, ये 13 महीने से है, और बाकी जो चीज़ है वो मैंने आपको एक्सप्लेन कर दी। अब आपको मैं 24 जुलाई 2024 का जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला है 27 पेज का, उसका पैराग्राफ 42 जिस पे ऑब्जेक्शन की पंजाब हुकूमत ने, वफाकी हुकूमत ने, जिनको आज हज़फ कर दिया गया है, पैरा 7 का मैं आपको पढ़ के सुना चुका हूँ। पैरा 42 भी मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ कि पैरा 42 क्या है। पैरा 42 ये कहता है कि आइनी और कानूनी दफात और अदालती नज़ायर की इस तफसील से साबित हुआ कि अहमदियों के दोनों ग्रोहों को गैर मुस्लिम करार देने के बाद उन्हें आइन और कानून के मुताबिक अपने मज़हब पर अमल पैरा होने, मुझे पहली दफ़ा पता चला है कि अहमदियों के 2 ग्रुप हैं। बहरहाल आइन और कानून के मुताबिक अपने मज़हब और अमल पैरा होने और इसके इजहार और इसकी तबलीग का हक़ इस शर्त के साथ हासिल है कि वो अवामी सतह पर मुसलमानों की दीनी इस्तिलाहात इस्तेमाल नहीं करेंगे और ना ही अवामी सतह पर ख़ुद को मुसलमान के तौर पर पेश करेंगे। ताहम अपने घरों, अपनी इबादत गाहों और अपने निजी मखसूस इदारों के अंदर इन्हें कानून के तहत मुकर्रर करदा माकूल व क़यूद के अंदर घर की खलवत का हक उन्हें हासिल है। यानी यहाँ पर क्या कह रही है सुप्रीम कोर्ट? ये कह रही है कि किसी पब्लिक प्लेस के ऊपर अहमदिया या कादियानी अपने आप को मुसलमान साबित नहीं कर सकते, उन इस्तिलाहात को इस्तेमाल नहीं कर सकते। ताहम एज अ माइनॉरिटी पाकिस्तान के आइन और कानून के तहत अगर वो अपनी इबादत गाहों के अंदर, अपनी प्राइवेट जो उनकी प्लेसेस हैं या अपने उनके इंस्ट्रक्शन इंस्टीट्यूशंस हैं, वहाँ पर अपनी वो नशर व इशात करते हैं, डिस्कस करते हैं, इस्तिलाहात इस्तेमाल करते हैं, जैसे ये तफसीर सगीर है, इसे डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, तो इसके ऊपर किसी किस्म की कोई पाबंदी नहीं है। ये है पैरा 42 जिसके ऊपर खप पड़ी है और जिसे आज निकाल दिया गया है। अब ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने आज जो फैसला किया है, जो बेसिकली तौर पे ज़बरदस्ती सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से करवाया गया है, जब उलेमा के एक वफद ने चेंबर्स के अंदर जाके चीफ जस्टिस से और दूसरे जज साहिबान से मुलाकात की और फिर उनके साथ एग्रीमेंट करके 2 पेज का एक फैसला किया गया, जिसके बाद पैरा 7 और पैरा 42 जो मैंने भी आपको पढ़ के सुनाए हैं, जो जुलाई के फैसले में थे, उन्हें निकाल दिया गया है और कहा गया है कि इनको कभी प्रेसिडेंट के तौर पर आप कोर्ट नहीं करेंगे। ये वो सूरत हाल है जिसके ऊपर पाकिस्तान के प्रोमिनेंट व्लॉगर एंड सोशल मीडिया एक्टिविस्ट मतीउल्लाह जान साहब ने एक बड़ा माना खेज किस्म का ट्वीट किया है। उन्होंने कहा कि पहले तो काजी फायज़ ईसा साहब और जज साहिबान जो हैं, इसको उन्होंने एक फ़ैसला किया, फिर उसको उन्होंने डिफेंड किया, और अब उन्होंने उस फैसले को गलत मान के एक प्राइवेट मीटिंग करके उस फैसले से वो पीछे हट गए और प्राइवेट मीटिंग हो नहीं सकती, दूसरी साइड को सुना नहीं गया। इस पर तो इन तीनों जज साहिबान जो हैं, इनको रिज़ाइन भी करना चाहिए और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के सामने इनका केस जो है वो जाना चाहिए। लेकिन मैं समझता हूँ कि असल में जो चीज़ हुई है वो इस गुस्से से बहुत ज़्यादा बड़ी हुई है, क्योंकि मुझे जो चीज़ समझ आ रही है, और इस पर मैं चाहूँगा कि आप लोग कमेंट करें, कि मजहबी रहनुमाओं ने, मजहबी सियासी जमातों ने, मदरसों के लोगों ने, पंजाब हुकूमत ने और वफाकी हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट से जो फैसला पीछे करवाया है, रिट्रैक्शन करवाई है,
اس کا مطلب یہ نکلتا ہے، نیٹ افیکٹ یہ نکلتا ہے کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان میں جو مائنورٹیز ہوں گی وہ اپنے اپنے اداروں کے اندر، اپنی عبادت گاہوں کے اندر بھی اپنے مذہب کی نشر و اشاعت، تبلیغ، پروپیگیشن، پروفیسن نہیں کر سکیں گے. یعنی اپنی کتابیں اگر وہ پبلش کرتے ہیں اور اس کو اپنے ہی اداروں کے اندر ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں یا اپنے ہی پیپلز، اپنے ہی بچوں کو پڑھاتے ہیں، تو اس کی ان کو اجازت ایز پر دس انٹرپریٹیشن آف دا سپریم کورٹ ڈیسیجن نہیں ہوگی. مجھے بہت شک ہے کہ ابھی تو باہر پاکستان سے کسی کو پتہ نہیں چلا کہ سپریم کورٹ پاکستان سے کس قسم کا ڈیسیجن کروا لیا گیا ہے. جب اس کی انگریزی میں، فرینچ میں، مختلف زبانوں میں اس کی ٹرانسلیشن ہوگی اور یہ چیز دنیا بھر کی ہیومن رائٹ آرگنائزیشن کو، ویسٹرن گورنمنٹس کو، یورپین یونین کو، امریکہ کو، سب لوگوں کو اس کا سمجھ آئے گا، تو اس کے خلاف ایک ریئیکشن اور رد عمل ہوگا. اور پاکستان کا جو کوئی بھی امیج یا پوزیشن ہے وہ پہلے سے بھی خاصی کمزور وہ ہو جائے گی. اب وہ تو چلے ہوگی جو بھی ہوتا ہے. میرا ایک آپ سب سے ایک کوشچن ہے. پاکستان کے اندر جو لوگ ہیں وہ تو چلیں، جو پاکستان سے باہر کبھی گئے نہیں ہیں، وہیں رہتے ہیں اپنے اپنے شہروں کے اندر، ان کی تو مجبوریاں ہیں، وہ ان کو ویسے بھی باہر کی ہوا نہیں لگی. لیکن جو پاکستانی ڈائسپوراز ہیں، آپ لوگ جو آپ میں سے کینیڈا میں ہیں، امریکہ میں ہیں، آپ میں سے جو لوگ برطانیہ میں ہیں، یورپ کے بھی میں آیا ہوں، میرا نہیں خیال کہ برطانیہ کا کوئی بھی شہر ایسا ہے جہاں پاکستانی نہیں ہے، ہر جگہ ہی میری ملاقات ہوئی. یورپ میں ہے، کوئی یورپ کا بھی شہر ایسا نہیں ہے جہاں پاکستانی نہ ہو. آپ سب سے میرا ایک سوال ہے کہ آپ اس صورتحال کو کیسے دیکھتے ہیں؟ تو میں آپ کو ایک بڑا انٹرسٹنگ بتاؤں گا کہ ایک ہندوستان کے بہت ہی ریسپیکٹڈ ایکیڈیمک ہیں جن کا نام ہے پروفیسر اشوک سوین. ان سے اکثر پاکستانی واقف ہیں. وہ سویڈن کی ایک بڑی پریسٹیجیس یونیورسٹی اپسالا یونیورسٹی جو ہے اس میں وہ پروفیسر ہیں اور وہ بڑے ایکٹیو ہیں ٹویٹر کے اوپر، اور ان کی ٹویٹس کو پاکستانی بہت زیادہ ری ٹویٹ کرتے ہیں. ان کی بڑی اسٹرانگ پوزیشن ہے نریندر مودی، بھارتیہ جنتا پارٹی اور RSS کی انتہا پسندی کے خلاف. اور وہ ابھی میں ان کا آپ کو ایک ٹویٹ بھی دکھاتا ہوں جہاں وہ کہہ رہے ہیں کہ کیسے ایک مسلم سیاسی رہنما جو ہے اس کا گھر ڈیمالش کیا جا رہا ہے بیکاز اس نے کسی پنڈت جی یا کسی بابا جو ہیں جنہوں نے حد تک آمیز باتیں کی پروفٹ آف اسلام پیس بی اپون ہم کے خلاف، اور اس مذہبی مسلمان اسکالر نے ان کو کرٹیسائز کیا، یا مذہبی رہنما نے یا سیاسی رہنما نے، تو اس کا گھر ڈیمالش کیا جا رہا ہے. تو جب بھی ایسی کوئی چیز ہوتی ہے ہمیں تو پتہ بھی نہیں ہوتا، لیکن پروفیسر اشوک سوین جو ہیں وہ اس کی مذمت کرتے ہیں اور دنیا بھر کو بتاتے ہیں کہ ہندوستان میں کیا ہو رہا ہے. پروفیسر اشوک سوین نے ایک دفعہ لکھا، ایک آرٹیکل تھا ان کا ٹویٹ بھی تھا، اس میں لکھا کہ ہندوستان کے جو ڈائسپوراز پورے یورپ اور نارتھ امریکہ میں پھیلے ہوئے ہیں، یہ یورپ اور نارتھ امریکہ میں یہ توقع کرتے ہیں کہ ان کو برابری اور انسانی حقوق اور ہیومن رائٹس اور ایکویلٹی ملے ایز سٹیزنس. لیکن وہ یہ ایکویلٹی ہندوستان، حالانکہ یہ ہندوستانی جہاں کہیں بھی ہیں یہ مائنورٹیز ہیں چھوٹی چھوٹی، لیکن ہندوستان کے اندر جہاں مسلمان مائنورٹی ہے انہیں یہ کوئی کسی قسم کے حقوق نہیں دینا چاہتے. اور وہاں پہ RSS اور BJP کتنا ہی ان پہ ظلم کیوں نہ کریں، یہ جو پڑھی لکھی ہندوستانی انٹیلیجنسیا یا ڈائسپورا ہے یہ بالکل اس کو کچھ محسوس بھی نہیں ہوتا، ان کو ان کی آنکھیں بالکل اس حوالے سے بند ہیں. اب یہی سوال پاکستانیوں کے لیے ہے کہ آپ بھی تو یورپ میں، برطانیہ میں، امریکہ کے اندر ایکویلٹی مانگتے ہیں. یورپ میں تو آپ نے طوفان کھڑا کیا ہوا ہے اسلامو فوبیا کا کہ ہمارے خلاف بڑا تعصب پایا جاتا ہے، اور یورپ کے اور امریکہ کے جو لبرلز ہیں وہ جب بھی آپ کے خلاف کچھ ہوتا ہے تو وہ آپ کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں بیکاز لبرل سمجھتے ہیں کہ مائنورٹیز کے حقوق کا تحفظ ہونا چاہیے. آپ کو جس قسم کے مائنورٹی رائٹس یورپ اور امریکہ میں اویلیبل ہیں، آپ کیوں نہیں اسی قسم کے مائنورٹی رائٹس پاکستان میں مائنورٹیز کو دینے کے لیے آواز اٹھاتے؟ سوچیں اس پہ، اور میں آپ کے کامنٹس اور آپ کے سارے ریئیکشن دیکھوں گا، پھر اس کا جواب بھی دوں گا. تھینک یو.